कहते हैं कि नाजायज किसी की जान लोगे तो जान देकर ही कीमत चुकानी पड़ेगी। अतीक अहमद का बेटा कल एनकाउंटर में मार दिया जाता है। आज सोशल मीडिया हो, नेशनल मीडिया हो, जिधर देखिएगा वही चर्चा चल रही है। कुछ कह रहे हैं गलत है, कुछ कह रहे हैं सही है। आखिर सही है या गलत है ये तो अब फैसला हो गया है। बहरहाल वो जा चुका है, उसकी मौत हो चुकी है और अतीक अहमद अब जेल के अंदर फूट फूट कर रो रहा है। लेकिन ये याद रखिएगा, बाप जो बोता है वही काटता है। बाप ने जो बोया था वो आज बेटे के जाने की सूरत में काट रहा है। मतलब ये है कि खुद भी जेल में है और दो जो बड़े बेटे हैं वो भी जेल में हैं, भाई भी जेल में हैं, दो छोटे जो हैं वो भी एक तरह से नजरबंद कर दिए गए। बीवी फरार है, परिवार बिछड़ गया। वो इंसान जो बड़ा बलवान था, ताकतवर था, जिसके नाम का सिक्का चला करता था। लेकिन कहते हैं वक्त सबसे ज्यादा पावरफुल होता है, वक्त सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, कुव्वत वाला होता है। बड़े बड़े बादशाहों को जमींदोज कर दिया करता है। एक वक्त वो भी था कि अतीक अहमद के नाम से लोग काम जाया करते थे, डर जाया करते थे। यहां जो लड़के का आज इनकाउंटर हुआ है, लेकिन ये लड़का बताते हैं कि 5 बेटों में सबसे ज्यादा होशियार था, पढ़ने में भी अच्छा था क्योंकि अपनी क्लास में टॉप किया करता था। 85% जो है इसके मार्क्स आया करते थे, तो पढ़ने में अच्छा था। लेकिन कहते हैं कि बाप के जो करतूत होते हैं ना, वो जरूर कहीं ना कहीं औलाद के लिए दुखदायक हुआ करते हैं। यही लड़का जो आज एनकाउंटर में मारा जाता है, ये विदेश पढ़ने के लिए जा रहा था और वकालत की डिग्री हासिल करना चाहता था। लेकिन इसके परिवार का जो रिकॉर्ड था, इसके बाप का, इसके चाचा का और जो लोग थे उनका बहुत ज्यादा खराब था, जिसकी बुनियाद पर इस लड़के को, असद अहमद को वीजा नहीं मिल पाया और ये अपनी एजुकेशन को, तालीम को पूरा ना कर सका। फिर बेटा भी अपने बाप की राह पे चलने लगता है। वो उमेश पाल हत्याकांड, सीसी कैमरे के अंदर जो है वो तमाम क्लियर तस्वीरें इसकी वायरल होती हैं, आप देख सकते हैं। हालांकि लोग कह रहे हैं कि उसको मार दिया, गलत मारा, सजा होनी चाहिए थी, या कोर्ट है, अदालत है, कचहरी है। लेकिन भाई यहां तो कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस होती है। और इस वक्त आप सब समझ सकते हैं कि यूपी के अंदर क्या हालात बने हुए हैं, किस तरह की कानून व्यवस्था है और किस तरह के फैसले आज हो रहे हैं। बहरहाल वो सब संविधान से हटकर मामला बना है। जो कोर्ट, कचहरी, अदालत, वकील, मुकदमेबाजी सब खत्म है। बस 1 मिनट के अंदर सब काम और एक खेला हो जाता है और बात खत्म हो जाती है। मैटर 2-4 दिन जो है वो चर्चा का विषय बनता है और फिर वो क्लोज कर दिया जाता है, यानी कि बंद हो जाता है। लेकिन जैसे उमेश पाल हत्याकांड में इसने सरेआम गोली चलाई है, बिल्कुल कैमरे में दिखाई दे रहा है, इसने मारा है, कोई डर इसके चेहरे पे नहीं, कोई खौफ नहीं कि इंसान चेहरे पे नकाब डाले या अपने आप को छुपाने की कोशिश करे। तो यहां से ये भी ये चाहता था कि जिस तरह इसके बाप की एक धाक है, इसके बाप का एक डर है, खौफ है, वो भी इसी तरह चर्चा में आ जाए। लेकिन हालात जो है वो बदल चुके हैं, वक्त जो है वो बदल चुका है। एक वो दौर होता था कि गुंडों की चला करती थी, बड़े बड़े पहलवानों की चला करती थी, बड़े बड़े रियासतदानों की चला करती थी। लेकिन आज वो वक्त नहीं रहा। देखिए सोशल मीडिया का जमाना है, कोई अगर किसी कमजोर को सताता है फौरन वो वायरल हो जाता है। और सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफार्म बन चुका है जो बड़े अच्छे अच्छों की धज्जियां उड़ा देता है ना। तो हुआ यही कि सोशल मीडिया पे इसकी तस्वीरें वायरल होती हैं, 5 लाख का इनाम रख दिया जाता है और 50 दिन के बाद, मतलब इतना लंबा अरसा लिया, पुलिस ने ढूंढा, तलाश किया, बहरहाल वो बंदा फरार रहा, आखिरकार उसको मार दिया गया। लेकिन कहते हैं जैसी करनी होती है वैसी ही भरनी होती है। अगर उसने गलत किया तो गलत ही उसका रिजल्ट भी आया, अंजाम भी हुआ। अतीक अहमद जहां खुश हो रहा था कि मेरे बेटे ने इतना बड़ा काम कर दिया कि उमेश पाल जो उनके सर का दर्द बना हुआ था, तो वो सोच रहा था कि मुझे छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन यहां उसने ऐसा काम कर दिया कि उसका परिवार बिल्कुल खत्म हो चुका है। वो कुत्ते जो विदेश से इसके घर पलते थे, अच्छी गिजाएं खाते थे, आज उसके घर की नौबत यह है कि उन कुत्तों को गिजा न मिलने की बुनियाद पर वो मर जाते हैं, मतलब खत्म हो जाते हैं, उनको कोई देखने वाला नहीं है। आज हालात उसके ऐसे बने हुए हैं कि देखकर हर इंसान कह तो रहा है कि यार जवान लड़का था, अभी शबाब पर था, जवानी थी और बहुत होनहार था, पढ़ा लिखा था, ये था। लेकिन तमाम चीजें
بالائے طاق رہ جاتی ہیں جب انسان جرم کرتا ہے۔ حالانکہ اسد احمد عتیق کا جو بیٹا ہے اس کا کرائم میں کوئی زیادہ معاملہ بنا نہیں ہے، کوئی اس کے خلاف زیادہ مقدمے بازی ہوئی نہیں تھی اور کوئی کرائم میں اس کا نام آتا بھی نہیں تھا۔ یہ پہلے ہی معاملہ تھا اور پہلے ہی معاملے میں اس کا نام درج ہوتا ہے اور موسٹ وانٹیڈ کی لسٹ میں یہ شامل ہوتا ہے، لیکن اس نے جو سر عام گولی چلائی غلط کیا، کیونکہ دیکھیے جب کوئی انسان کسی کی جان لیتا ہے اور ناجائز لیتا ہے، بے قصوری کے عالم میں لیتا ہے، تو وہ غلط کیا کرتا ہے۔ یہاں پولیس نے انکاؤنٹر کر دیا، اب چرچا چل رہی ہے اور یہ چرچا چلتی رہے گی 2 4 5 دن، اس کے بعد معاملہ کلوز ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، پھر نیا کوئی مدعا آئے گا۔ تو وقت کسی کے لیے رکتا نہیں ہے، اس لیے باپ کو یہ چاہیے کہ اپنی اولادوں کو اچھی تعلیم دے، اچھی تربیت دے۔ تو یہاں عتیق احمد نے جو تعلیم بچوں کو دی وہ اسی طرح کی دی، گنڈا گردی کی دی، دادا گیری کی دی۔ آج وہ بھگت رہا ہے جیل کے اندر، وہ ایک ایک پل کے لیے تڑپ رہا ہے، سسک رہا ہے، کیونکہ برائی کا انجام برائی ہوتا ہے۔ آپ نے نام سنا ہوگا سلطانہ ڈاکو کا، وہ ایک سلطانہ ڈاکو، بڑا نام تھا اس کا، بہت زیادہ فیمس تھا، لوگ ڈرتے تھے، کانپتے تھے کہ سلطانہ ڈاکو نہ آ جائے، شادی میں نہ پہنچ جائے، وہ کہیں زیور اور تمام دولت لے کر نہ چلا جائے۔ لیکن جب پولیس اس کے پیچھے پڑی ہوئی تھی اور اس کی جان کے لالے اسے پڑے ہوئے تھے تو وہ بہت روتا تھا، اور ایسا بھی وقت آیا کہ اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس کو پکڑ لیا جاتا ہے اور اسے پھانسی کی سزا دی جاتی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں مورخین نے کیا لکھا کہ وہی سلطانہ ڈاکو اپنی ماں کے پاس آتا ہے اور آ کر کہا کہ میری ماں آپ اپنی زبان باہر نکالیں۔ ماں نے زبان کو باہر نکالا، اس نے وہیں سے اپنی ماں کی زبان کو کاٹ دیا اور کہا تھا کہ کاش جس دن پہلا انڈا میں چرا کے لایا تھا اس دن اگر تم مجھے تھپڑ رسید کر دیتی تو میں آج اتنا بڑا وانٹیڈ نہ بنتا، ڈاکو نہ بنتا، لٹیرا نہ بنتا، اور آج میں اپنی زندگی کی بازی ہارتا ہوا نظر نہیں آتا کہ آج مجھے پھانسی کی سزا ہے اور میں آج پھانسی کے تختے پہ لٹکا دیا جاؤں گا۔ تو اس کی ماں نے بچپن میں انڈا چرانے پر اسے کوئی سزا نہیں دی تھی، بلکہ وہ ماں اس کو لے کر ابال کے کھا جاتی ہے اور اس کے بعد اس کا حوصلہ بلند ہو جاتا ہے، پھر وہ انڈے کی جگہ مرغیاں چرانے لگا اور ایک وقت وہ آیا کہ بہت بڑا وہ ڈاکو لٹیرا بن جاتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ماں باپ کا جو رول ہوتا ہے وہ اولاد کی زندگی میں بڑا اہم ہوتا ہے۔ تو جہاں بچہ غلط کام کرے وہاں اسے ہمیں شکشا دینی چاہیے، اسے سمجھانا چاہیے جو غلط ہے وہ غلط ہے اور ادھر نہ جائے۔ حالانکہ عتیق احمد چاہتا تو 5 بیٹے ہیں، 5 کو ایک اچھا ایجوکیشن دے کے، تعلیم دے کے ایک اچھا انسان بنا سکتا تھا، کیونکہ اس کے پاس پیسہ تھا، دولت تھی، شہرت تھی، سب کچھ تھا۔ وہ چاہتا کہ میرا نام تو ہے گنڈا گردی میں تو ایک باہوبلی کہلاتا ہوں، میری اولاد پر یہ داغ نہ لگنے پائے، میری اولاد اس طرف نہ جانے پائے، کیونکہ جو گنڈوں کی زندگی ہوتی ہے وہ سب سمجھتے ہیں کہ کس طرح بیکار کی زندگی ہوتی ہے، اور ایسی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے، کب کہاں کون ٹھوک ڈالے کوئی پتہ نہیں ہوا کرتا ہے۔ وہ چاہتا تو اچھی ایجوکیشن انڈیا کے اندر ہی دے سکتا تھا، اگر ودیش میں اس کو ویزا نہیں مل پا رہا تھا تو یہاں پر ہی وہ کہتا کہ بیٹا میرے نام کو لے کر آپ آگے مت بڑھو، اپنا نام، اپنی پہچان، اپنی شان الگ قائم کرو، تاکہ لوگ سمجھ جائیں کہ گنڈوں کے گھر میں بھی اچھے پیدا ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہاں مثال جو ہے وہ قائم رہ گئی کہ گنڈے کا بیٹا گنڈا ہوتا ہے، ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر ہوتا ہے اور وکیل کا بیٹا وکیل ہوا کرتا ہے، اور یہاں وہی بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ گنڈا اور گنڈے کا بیٹا گنڈا ثابت ہوا اور گنڈائی کا انجام جو ہے وہ خطرناک ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے بچوں کو بالکل اچھی تعلیم دینی چاہیے تاکہ آگے چل کے وہ کوئی کرائم نہ کرے، اچھی زندگی گزارے، سماج کے اندر اچھائی پیدا کرے اور لوگ اسے اچھائی سے یاد کیا کریں۔